ख़वातीन और हज़रात, पिछले चंद दिनों में देखा गया है कि सोशल मीडिया पर चंद पोस्ट गर्दिश कर रही हैं जिसमें ये कहा गया है कि अगर दूध उबालते हुए घर में गिर जाए यानी ज़ाया हो जाए तो उसके क्या नुकसानात हैं। यानी माली नुकसानात के अलावा रूहानी तौर पर उस घर में क्या आफतें आती हैं और क्या ये बदशगुनी की अलामत है। चुनाचा हमने फैसला किया कि अपनी आज की वीडियो इसी मसले पर बनाएंगे और दूध जिसे अल्लाह का नूर कहा जाता है उसके बारे में चंद अहादीस और उसको ज़ाया करने के बारे में चंद अहकामात आपके साथ शेयर करेंगे। मगर हमेशा की तरह आगे कदम बढ़ाने से पहले आपका साथ हमें जरूर चाहिए होगा। उसके लिए आपको ये करना होगा कि रेड सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके ABL टॉक के सब्सक्राइबर जरूर बनिए ताकि हमारी हर नई अपलोड होने वाली वीडियो आपको हर वक्त और बर वक्त मिलती रहे। दोस्तों, फौरी तौर पर आते हैं उस सवाल के जवाब की जानिब के जिसमें पूछा ये गया कि दूध अगर उबालते हुए फर्श पर गिर जाए तो उसके क्या नुकसानात हैं। यहाँ आपके साथ एक ऐसा वाकया शेयर करते हैं जो हजरत इमाम अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के साथ मंसूब किया गया है। कहा जाता है कि दरबार खिलाफत में हजरत अली के पास एक खातून आई और हाथ जोड़कर अर्ज करने लगी, या अली, हमारे घर में झगड़े बहुत रहते हैं, हर तरफ तंग दस्ती का राज है, कोई किसी से मोहब्बत नहीं करता और कोई किसी की खातिर इसार नहीं करता, ऐसा क्यों है। उस औरत का ये सवाल करना था तो हजरत अली, जिन्हें बाबे इल्म कहा गया यानी शहरे इल्म का दरवाजा कहा गया है, फौरन मामले की तह में पहुंच गए। ये हजरत अली ही की शान थी कि उन्होंने चंद लम्हों में वजह और हकीकत का सुराग पा लिया। आपने फरमाया कि ए खतून, मुझे बताओ कि अपने घर में जब अल्लाह का फराहम करदा रिज़्क इस्तेमाल करते हो तो क्या उसमें से कुछ ज़ाया भी होता है। तो उस औरत ने जवाब दिया, या अली, जब मैं अपने घर में दूध उबालती हूँ तो वो थोड़ा उबल कर जमीन पर गिर जाता है। हजरत अली मुस्कुराए और जवाब दिया कि ए औरत, जब जब अल्लाह का दिया हुआ रिज़्क पामाल होता है यानी पैरों में आता है, उसकी तौहीन होती है तो उस घर से रिज़्क उठ जाता है, बेबरकती आती है। चुनाचे जब गुर्बत और तंगदस्ती आती है तो तुम्हारे घर में लड़ाइयाँ झगड़े होते हैं और फिर बेसुकूनी और बेबरकती आती है। तुम अल्लाह के दिए हुए रिज़्क की हुर्मत बहाल करो और जमानत ले लो कि तुम्हारे घर में बरकत, सुकून और रहमत वापस लौट आएंगी और सबके दिलों में अल्लाह ताला मोहब्बत डाल देगा और अल्लाह ताला तुम्हारे घर में रिज़्क की फरावानी अता करेगा। ख़वातीन और हज़रात, बज़ाहिर ये बड़ी मामूल की बात लगती है। हम अक्सर अपने घरों में देखते हैं कि माएँ बहनें चूल्हे पर दूध उबालने के लिए रख देती हैं और फिर वो दूध चूल्हे की तेज आग पर उबलता रहता है और वो अपनी बेख्याली बेदहानी में उसे भूल जाती हैं और अल्लाह का नूर, अल्लाह का दिया हुआ ये रिज़्क ज़ाया होता रहता है। यहाँ अगर चंद ज़हनों में कुछ तशकीश, कुछ सवालात उभरते हैं तो उनके लिए हम इब्ने माजा की एक हदीस शेयर कर देते हैं कि हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में तशरीफ़ फरमा हुए और रोटी का एक टुकड़ा ज़मीन पर पड़ा हुआ देखा। आपने उसको उठाया, साफ़ किया और खा लिया। हजूर मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा सदीक़ा से फरमाया कि अच्छी चीज़ का एहतराम किया करो, रिज़्क जब किसी से भागता है तो फिर लौट कर नहीं आता। मकासदे हसना में चंद उलमा से नकल किया गया है कि गेहूं और दीगर इजनास जब पाँव में आती हैं तो वो कहत का सबब बनती हैं। इब्ने माजा की ही एक रवायत की हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि हम 10 आदमी हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी तरफ मतवज्जो होकर अरशाद फरमाने लगे कि 5 चीजें हैं, मैं खुदा की पनाह मांगता हूँ कि तुम उनको पाओ। जब किसी कौम में बेहयाई के अफवाल अलम अलान होने लगे तो वो ताउन में मुब्तला होंगे, ऐसी ऐसी बीमारियों में मुब्तला होंगे जो उनके बड़ों के वक्त में नहीं होंगी। जब कोई कौम नापने तोलने में कमी करेगी तो कहत, तंगी और जालिम हुकाम उन पर मसलत कर दिए जाएंगे, और जब कोई कौम अहद शिकनी की मुर्तकिब होगी तो अल्लाह ताला उनके दुश्मनों को गालिब कर देगा और उनसे उनके अमवाल छीन लिए जाएंगे। ख़वातीन और हज़रात, आज ये तमाम बातें हमें अपने इर्द गिर्द सच होती नजर आती हैं। बाहैसियत कौम बदकिस्मती से हमारे अंदर ये तमाम चीज़ें सलाहियत कर चुकी हैं। हम अल्लाह ताला के रिज़्क को पामाल करते हैं, हम कम तोलते हैं, हम झूठ बोलते हैं, हम अहद शिकनी करते हैं। चुनाचे हम देखते
دیکھتے ہیں کہ ہم پر اللہ تعالیٰ کے عذاب مختلف صورتوں میں نازل ہوتے ہیں، طرح طرح کی بیماریاں، نت نئے علام اور غم ہم پر نازل ہوتے ہیں، اور ایسی ایسی بیماریاں جن کے ہم نے کبھی نام بھی نہیں سنے ہوتے۔ چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق ہمارے اوپر بدعنوان اور ظالم حکمران مسلط کر دیے گئے ہیں، اور چونکہ یہ امت عہد شکنی بھی کرتی ہے تو رسول اللہ کا فرمان یوں سچ ہوتا نظر آتا ہے کہ آج 1.5 ارب ہوتے ہوئے بھی تمام مسلمان دنیا میں رسوا ہیں، تمام مسلمان دنیا میں مغلوب ہیں، اور دوسری قومیں ہم پر غلبہ پائے ہوئے ہیں۔ خواتین حضرات، مشکوات میں ایک حدیث نقل کی گئی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص مسلمانوں پر ان کے کھانے کو 40 دن تک روکے رکھے، یعنی باوجود سخت ضرورت کے فروخت نہ کرے بلکہ ذخیرہ اندوزی کر لے، تو حق تعالیٰ اس کو کوڑ کے مرض اور افلاس میں مبتلا کر دیتا ہے۔ اسی طرح ایک اور حدیث میں ارشاد ہے کہ جس گھر میں شراب، دف، تنبورہ اور تصویر ہوں گے تو گھر والوں کی دعا قبول نہیں ہوگی، اور رحمت کے فرشتے اس گھر میں نہیں آتے، اور اللہ تعالیٰ اس گھر سے برکت اٹھا لیتا ہے۔ خواتین و حضرات، یہ باتیں 1400 سال قبل ہی ہمارے آقا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے صحابہ نے ہم تک پہنچا دی تھی، اور ہم بلائے بیٹھے ہیں، چنانچہ دنیا میں ذلیل و رسوا ہیں۔ ایک واقعہ آپ کے سامنے پیش کریں کہ ایک عالم کو روزی کی تنگی پیش آئی تو انہوں نے اپنے دوست کو خواب میں دیکھا اور اپنے حال کی شکایت کی۔ دوست نے کہا کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ تم نے قرآن مجید کی کوئی سورت یا کوئی آیت یاد کی تھی اور پھر اسے بھلا دیا۔ عالم نے کہا کہ سچ ہے، میں واقعہ ہی قرآن مجید کی ایک سورت یاد کر کے بھلا چکا ہوں۔ دوست اس پر غصہ ہوا اور کہا کہ پھر اسے یاد کرو۔ عالم نے ویسا ہی کیا اور روزی کی تنگی جاتی رہی۔ سامعین، یہ تمام باتیں آپ تک پہنچانے کا صرف اور صرف ایک مقصد ہے کہ آج کل رزق کی بے حرمتی اور بے قدری امیر غریب ہر گھر میں عام ہے۔ نہ صرف شادی بیاہ میں بے دردی سے کھانا ضائع کیا جاتا ہے بلکہ کچن میں بھی خواتین برتن دھوتے وقت سالن، چاول اور روٹی کے اجزاء کو پانی میں بہا کر نالی کی نظر کر دیتی ہیں۔ جانتے بوجھتے ہوئے بھی ہم اللہ کے رزق کی توہین کرتے ہیں، اور چنانچہ رزق کی تنگی کے اسباب ہم پر نازل ہوتے ہیں۔ اکثر خواتین کو یہ کہتے ہوئے سنا گیا ہے کہ ان کے خاوند یا بچے ایک وقت کا بنا ہوا سالن دوسرے وقت نہیں کھاتے، اور بڑے فخر کے ساتھ یہ بیان کیا جاتا ہے کہ وہ کھانا کوڑے کے ڈبے میں پھینک دیتے ہیں۔ گھر کے کوڑا کرکٹ میں روٹی اور دوسری نعمتوں کو بغیر اللہ سے ڈرے پھینک دیا جاتا ہے، اور اس کو سٹیٹس سمبل جانا جاتا ہے۔ ہم ایسا کرتے ہوئے ان معصوم بچوں کو کیوں بھول جاتے ہیں جو پیٹ کا دوزخ بھرنے کے لیے غلاظت کے ڈیروں سے گلا سڑا پھل اور سبزیاں اکٹھی کرتے ہیں؟ ان سفید پوش لوگوں کو کیوں بھول جاتے ہیں جو ایک وقت کا کھانا اپنے معصوم بچوں کو دے پاتے ہیں اور دوسرے وقت محتاج اور لاچار ہوتے ہیں؟ اکثر بیویاں بڑے شوق سے، بڑے فخر کے ساتھ یہ بیان کرتی ہیں کہ اگلے دن کا بچا ہوا کھانا اگر رکھوں تو میرے میاں ٹرے اٹھا کر دور پھینک دیتے ہیں۔ اگر ایسا ہی ہے تو کیوں نہ اپنی ضرورت کے تحت روز کھانا تیار کیا جائے، اور جو اضافی کھانا ہو وہ ضرورت مندوں میں بانٹ دیا جائے۔ روٹی کے چکر میں انسان کہاں سے کہاں نکل جاتا ہے، اپنا وطن چھوڑ دیتا ہے، دوسرے ممالک میں جا کر مزدوری اور محنت کرتا ہے، تب جا کر لقمے نصیب ہوتے ہیں۔ اور جن کو اللہ تعالیٰ وافر مقدار میں رزق عطا کرتا ہے وہ کیسے بے دہانی میں اس رزق کی توہین کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو ہدایت اور توفیق عطا فرمائے کہ ہم اس کے عطا کیے گئے رزق کو ضائع نہ کریں، اس کے عطا کیے گئے رزق کی توہین اور بے حرمتی نہ کریں، اور اضافی رزق میں دوسروں کو بھی شریک کریں، اور اللہ اور اس کے رسول کی خوشنودی حاصل کریں۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو جس میں ہم نے یہ چیز ڈسکس کی کہ ہمارے عام گھروں میں روزانہ کی بنیاد پر جو رزق کی بے حرمتی ہوتی ہے اس کے کیا اسباب ہیں اور اس کے کیا نقصانات ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو، یہ ٹاپک پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے دوسرے لوگوں تک بھی پہنچائیں، اور آخر میں صرف اتنی سی گزارش کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کے بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ABL ٹاک کے سبسکرائبر ضرور بنیے، تاکہ اس طرح کی اسلامی، تاریخی اور معلوماتی ویڈیوز آپ کو روزانہ کی بنیاد پر ملتی رہیں۔ بہت جلد کسی نئے ٹاپک کے ساتھ دوبارہ آپ کے ساتھ گفتگو ہوگی۔ اپنا اور دوسروں کا خیال رکھیے اور سنتے رہیے ABL ٹاک۔ اللہ حافظ۔